अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज नवंबर 2025 की 2 तारीख है, इतवार का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 10:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में आज के दिन की 3 टॉप स्टोरीज, ब्रेकिंग डेवलपमेंट्स, बिग न्यूज हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से है, जिसके मकीन 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के नजरिए, उनके मंशूर, उनके मिशन हकीकी आजादी और उनके मिशन रिहाई का मामला है। और इस हकीकी आजादी के मिशन को मद्देनजर रखते हुए बार काउंसिल्स के इंतखाबात के अंदर गैर हतमी, गैर सरकारी तौर के ऊपर ILF ने बहुत सारी जगहों के ऊपर बहुत सारे लोगों को हिला डाला है, बल्कि बड़े बड़ों को चारों शाने चित्त कर डाला है। लेकिन जो हतमी और सरकारी नतायज हैं, वहां पर गेम खेली जा रही है। मैं इतना कहना चाहूंगा कि एक और मैदान भी मार लिया गया है, एक और मार्का भी मार लिया गया है, एक और बैटल फील्ड को भी फतह कर ली गया है। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने शेयर करनी है। फिर मुलाकातों का जो नेक्स्ट राउंड है वो शुरू हो चुका है। सलमान अकरम राजा साहब की किससे मुलाकात हुई है आपके साथ शेयर करूंगा। फवाद चौधरी साहब का कितना इंपॉर्टेंट रोल रहेगा किसी भी किस्म के पार्लियामान के अंदर चेंज में, वो इस वक्त जो है अंडर डिबेट है। फवाद चौधरी साहब इस वक्त सारे नेशनल मीडिया के लिए भी इंपॉर्टेंट है, सोशल मीडिया के लिए भी, और पता नहीं खान साहब के लिए वो कितने इंपॉर्टेंट है, ये आगे चलकर मैं आपसे शेयर करूंगा। आज एक सहाफी साहब को वज़ीर आज़म का मुशीर मुकर्रर कर दिया गया है, तर्जुमान मुकर्रर कर दिया गया है, तर्जुमान बराए गैर मुल्की मीडिया। तो कौन से सहाफी साहब है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी शेयर करूंगा। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपने जो हालात हम विटनेस कर रहे हैं उनको विटनेस ठीक से नहीं किया, आपकी महसूसात कहीं सोई हुई हैं, तो घबराइए नहीं। जहां पर आप सोए हुए वहीं चादर से मुंह बाहर निकालिए और फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमात के मुताबिक करके एहतजाज रिकॉर्ड फरमा दिए। बेहतरीन तरीका भाई, आलसी अंदर पिंड फुदुआने लौट लिया, ऐसी कोई टेंशन ही नहीं है जनाब। टॉप स्टोरी ऑफ द डे, टॉप स्टोरी। बार काउंसिल के इंतखाबात में हुकूमत को शदीद धचका लगा है। शदीद यानी एक तरफ इन रियल जो मैदान मारा है वो ILF के लोगों ने मारा है, हामिद खान ग्रुप ने मारा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता लॉयर्स के ग्रुप ने मारा है। तो बार काउंसिल के इंतखाबात में हुकूमत को शदीद धचका लगा है। पिंडी, फैसलाबाद, बलोचिस्तान, जनूबी पंजाब, इन तमाम बार काउंसिल्स के अंदर जो फतह है वो PTI के नाम पर रही। अभी भी इस वक्त भी एज ऑफ नाउ एज वी स्पीक मुबैना तौर के ऊपर, बल्कि कुछ जगहों के ऊपर इन एक्चुअल रिजल्ट्स रोके जा रहे हैं। किसके? इंतखाबात के नतायज को रोका जा रहा है, बार काउंसिल इंतखाबात के नतायज को रोका जा रहा है। और धांधली के मुबैना तौर के ऊपर बहुत ज्यादा इत्तलात के चांसेस हैं। हुकूमत फॉर्म 47 वाली गेम डालने की मुबैना तौर के ऊपर कोशिश कर रही है। आपको पता है हर चीज का हल एक चीज में है, 47। ये हिंद से आपने भूलने नहीं है। 47 पाकिस्तान बना 1947 में, नवाज शरीफ साहब की हुकूमत बची 47 की वजह से, 47। और अभी लॉयर्स का मामला जो है वो भी 47। तो 47 का आंकड़ा जो है ना वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता जा रहा है जनाब। तो फॉर्म 47 वाली गेम डालने की कोशिश की जा रही है। PTI के वकला जो खान के बयानिए के साथ खड़े हैं, 12 से 15 तो वो जीत गए। आजम नजीर तारड़ और एहसन भून जो कि गिरफ्तारी जो कि फंड्स जारी कर रहे थे, उनको बड़ी अपसेट शिकस्त हुई है। और लाहौर शहर से हुकूमत का एक शख्स भी नहीं जीता। दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, लाहौर शहर के अंदर से। अब इसके नतीजे यानी सरकारी और हतमी नतीजा कब आता है ये बाद की बात है, लेकिन जो गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा है उसने बड़े बड़ों को बहुत ज्यादा जो डेंट पहुंचाया है। और वो ये कि PTI की जीत की सूरत में बड़े बड़ों के लिए चैलेंज खड़ा हो गया कि ये इन्होंने क्या कर डाला है। और अब सूरत हाल क्या है पंजाब के अंदर, वो भी मैं आपके साथ, एक तो ये जो TLP को कलअदम करार दिया गया वो सानिया मुरीद के, व्हाटएवर द केस इट इज, अभी सिचुएशन क्या है पंजाब में, बड़ी पाबंदी को बरकरार रखा गया है जी। लाहौर, रावलपिंडी, फैसलाबाद समेत सूबे भर में दफा 144 में 7 रोज की तौसीह कर दी गई है। हर किस्म के एहतजाज, धरने, जुलूस और असलहे की नुमाइश पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी गई है।
تو اس ملک کے اندر عدلیہ آزاد ہے جیسے کہ ہمارے ججز کہتے ہیں, اس ملک کے اندر میڈیا آزاد ہے جیسے آج جناب وزیر اعظم صاحب نے فرمایا. یعنی ججز میں جسٹس اطہر من اللہ, جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس منیب اختر, جسٹس یحییٰ آفریدی, ادھر جسٹس بابر ستار, جسٹس سمن رفعت امتیاز, طارق محمود جہانگیری, جسٹس محسن اختر کیانی اینڈ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان. میں نہیں ادھر اتنے سارے اہم ججز, ہزاروں ججز بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے ہوتے ہوئے ایک اوپن آئی رکھنے والے انٹلیکٹ چولز کے ہوتے ہوئے جو کبھی نہیں بولتے, اور پھر اتنے بڑے ریلیجیس سکولرز کے ہوتے ہوئے جیسے تقی عثمانی صاحب ہیں, طارق جمیل صاحب ہیں, مولانا طارق جمیل صاحب, مفتی طارق مسعود صاحب, ان سب کے ہوتے ہوئے جو کچھ ملک کے اندر ہو رہا ہے, جو کانسٹیٹیوشن کے ساتھ ہو رہا ہے, جو عوام الناس کے ساتھ ہو رہا ہے, جو ہم سب کے ساتھ ہو رہا ہے, اس کے اوپر آنکھیں بند کی ہوئی ہیں. دفعہ 144 دفعہ دور وہ لگی ہوئی ہے جی. اچھا, کس کی عام ملاقات ہوئی تھی وہ میں آپ کو بتا. شاہ محمود قریشی کی سلمان اکرم راجہ سے ملاقات ہوئی ہے. ملاقات تقریباً 20 منٹ تک جاری رہی ہے. اب یہ کتنی امپورٹنٹ ہے, سگنیفیکنٹ ہے, نہیں ہے, آنے والے دنوں میں یہ اس کے اوپر میں کل بلاگ کروں گا. کل کا جو پہلا بلاگ ہے وہ آپ نے نوٹ ڈاؤن کر لینا ہے. کل کا جو پہلا بلاگ ہے, اناؤنسمنٹ کر رہا ہوں, اٹ ول بی ویری امپورٹنٹ, بہت امپورٹنٹ انالیسس کرنے لگا ہوں. کچھ میرے پاس انفارمیشن بھی ہے, چلے کچھ کو ڈگ بھی کر لیں گے, اتنے ٹائم ہمیں مل جائے گا. تو لیٹس سی کہ اس کے اندر سے کیا نکلتا ہے. ڈان نیوز کی سٹوری ہے کہ شاہ محمود قریشی نے عمران خان کی رہائی مہم میں شمولیت کی مبینہ پیشکش مسترد کر دیا. ڈان نیوز کی سٹوری ہے. وہ جیل کے اندر سے بیٹھ کے رہائی کی کیا موومنٹ چلائیں گے, حالات اتنے اچھے تو ہے نہیں, کوئی اور موومنٹ چل سکتی ہے جس کا تذکرہ ہم آلریڈی کر چکے ہیں. اچھا جی, آج عمرے پر جانے کی خواہش لے کر ایئرپورٹ سے گرفتار ہونے والی پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ خولا چودھری کو عدالت پیش کیا گیا ہے. مقدمہ ریاست مخالف 2 ٹویٹس, تفتیشی افسر نے 5 روز کا ریمانڈ مانگا, ڈیوٹی جج عبدالستار نے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. چلیں ایٹ لیسٹ جوڈیشل پہ چلی گئی ہیں, 2-1 دن کے اندر ضمانت ہو جائے گی, لیکن جیل کی ہوا خوری ان کو کروا دی جائے گی, یہ ایک چیز ہے. آج ایک شخصیت کو جو ہے وزیر اعظم کا ترجمان مقرر کر دیا گیا جی. مشرف علی زیدی کو وزیر اعظم شہباز شریف کا ترجمان برائے غیر ملکی امور یعنی غیر ملکی میڈیا مقرر کر دیا گیا. یہ مشرف زیدی صاحب وہ ہیں جو ہمیشہ حکومت کے اندر رہ کر حکومت کی ترجمانی یا حکومت کی وزارت سنبھالنے کے مخالف رہے ہیں. ماشاءاللہ سے انہوں نے یہ عہدہ قبول کر لیا, بہت زبردست بات ہے. پہلے اس عہدے پر جناب فہد حسین صاحب ناٹ اونلی ود انٹرنیشنل میڈیا, وہ ان کے جو ہے مشیر مقرر ہوئے تھے. پہلے وہ انہوں نے بینیفٹ اٹھایا, پھر صحافی بن گئے, جناب ترجمانی کریں گے پھر صحافی بن جائیں گے. یہ پاکستان میں ایک ٹرینڈ ہے نا جی, آرام سے یہ ہو جایا کرتا ہے. تو ہمارے فارمولے میں فواد چودھری صاحب کہتے ہیں ہمارے فارمولے میں عمران خان پلس اور پی ٹی آئی کے موجودہ سانپ سپولے مائنس ہوں گے. اچھا, اس سبجیکٹ کے اوپر ہمارے دوست ہیں وسیم ملک ہیں رپورٹر, وہ بڑے زبردست بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں ان کی ذرا بات سنیے گا. وسیم ملک کے مطابق فواد چودھری کہتے ہیں ہم اصل میں پی ٹی آئی تھے, ہم سے زبردستی پارٹی چھڑوائی گئی. فواد چودھری کہتے ہیں وسیم ملک صاحب کے مطابق. مگر اگر آج کی پی ٹی آئی اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے ہے تو بھی آپ کی سیاسی ناکامی ہے. وسیم ملک کے مطابق آپ طاقتوروں کو قائل نہ کر سکے کہ ہمیں پی ٹی آئی میں رہنے دیں, جو آج پارٹی چلا رہے ہیں وہ آپ سے بہتر کھیل گئے. فواد چودھری قابل احترام ہے لیکن وہ 26ویں آئینی ترمیم کی مخالفت بھی کرتے ہیں, لیکن بار الیکشن میں حمایت اس گروپ کی کرتے ہیں جو 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کے حامی ہیں. تو پھر آپ کا اصول کہاں ہے؟ ویری ویلڈ اینڈ لاجیکل پوائنٹ یہ انہوں نے ریز کیا ہے, وہ آپ کے سامنے میں رکھ رہا تھا. شیر افضل مروت صاحب نے بھی آج بڑا دعویٰ کیا. وہ کہتے ہیں مجھے 26ویں آئینی ترمیم میں اربوں روپے کے آفریں کی گئی ہیں. 9 مئی کے بعد جب علی امین حلقے میں جا رہا تھا تو مجھے کہا گیا کہ مت جاؤ. میں نے کہا مجھے روکنے کا واحد طریقہ گولی ہے, مر تو سکتا ہوں مگر جاؤں گا ضرور. شیر افضل مروت صاحب, سر آپ کیوں گئے ہیں؟ سر آپ پہلے والا آپشن چوز کر لیتے. میں اتنا کہنا چاہوں گا, کیسے کر لیتے ہو یار جناب. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ اگر آپ کو میری بات بھی لکھتی تو معذرت, زیاب لکھتی انتہائی معذرت, اور زیاب لکھتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ نجم سیٹھی صاحب کہتے ہیں مسئلہ یہ ہے کہ خان صاحب کی اپنی پوزیشن بہت ہارڈ لائن والی ہے, وہ پیچھے نہیں ہٹتے اور پھر وہاں سے بات آگے نہیں بڑھتی. خان صاحب ڈٹے ہوئے. سر اے تسی انہوں نے بھی کہہ دیو نا اس حکومت کو کہ آپ نے بھی بڑے والی ہارڈ لائن نے رکھی ہے جو سڑ کے سوا ہو گئی ہے, تو خدا کا واسطہ آپ بھی تھوڑا 2 قدم پیچھے کر لیں. یہ جناب وطی اللہ جان صاحب کہتے ہیں فواد چودھری اور عمران اسماعیل کو استعمال کر کے شاہ محمود قریشی اور عمران خان کے بیچ میں دراڑ ڈالی جا رہی ہے. خیر ان کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے, لیکن میں اس سے ذرا ڈیفرنٹ اوپینین رکھتا ہوں. آفتاب اقبال صاحب فرماتے ہیں ماشاء اللہ ادوار میں عجیب و غریب ترامیم نے لوگوں کو اذیت میں رکھا.
नई तारीख लिखना शुरू कर देते हैं, मुताला पाकिस्तान असर नौ लिखना शुरू कर देते हैं। अजीबो गरीब तारीख है, बढ़ाते और समझौते हैं, और ये सारे तजर्बे पूरी तरह नाकाम हुई हैं। यानी डिप्लोमेसी भी हमने करनी है, मईशत भी हमने चलानी है, एडमिनिस्ट्रेशन हमसे बेहतर कोई नहीं कर सकता, एहतसाब भी हम करेंगे, अदलिया को भी हम गाइड करेंगे, इलेक्शन कमीशन भी हमसे पूछे बगैर कदम नहीं उठा सकता। सिर्फ अहलियत हम में है, जो हम कहेंगे वही सिक्का राजुल वक्त होगा। बस ये एक मसला है, और काश इस मसले से हम नजरें हटा लें। इमरान इस्माइल साहब कहते हैं शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात मुश्किलात के बाद हुई। एंकर ने कहा दिक्कत तो थी, तो उन्होंने कहा शाह महमूद कुरैशी ने उसको, यानी शाह महमूद कुरैशी कह रहा हूं, महमूद मौलवी ने उसको मैनेज किया, यानी मुलाकात को मैनेज किया। इमरान इस्माइल साहब की स्लिप ऑफ टंग ने बहुत सारे राज खोले हैं। मैक्सिमम कमेंट्स नीचे कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।